बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 30 अगस्त और पाकिस्तान में जुमे की शाम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहले याद दहानी कि सोशल मीडिया फायरवॉल को नाकाम बनाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया। व्लॉग देखने के बाद इसे लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए और इसके लिंक को व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए। अब आते हैं आज की खबरों की तरफ। आज की पहली खबर आपके सामने रखेंगे कि मौजूदा हुकूमत ने पार्लियामेंट में कैनबिस मतलब कि भंग की काश्त करने का एक नया बिल लाने का फैसला किया है। जी हाँ, जो रिकॉर्ड हमारे सामने आया उससे पता चलता है कि ख्वाजा मोहम्मद आसिफ जो कि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो अब एक बिल टेबल करेंगे, एक लेजिस्लेशन टेबल करेंगे पार्लियामेंट में, जिसमें पाकिस्तान के अंदर कैनबिस मतलब कि भंग की काश्त जो है उसके बारे में नई कानून साजी की जाएगी। मतलब कि उसकी इजाज़त दी जाएगी या नए तरीके से उसके लिए सहूलत पैदा की जाएगी कि उसकी काश्त कैसे की जा सकती है, इस इंडस्ट्री को कैसे जो है वो एक्सप्लोर किया जा सकता है या मजबूत किया जा सकता है। ये एक मुस्बत कदम है, लेकिन ये खबर आपके सामने इसलिए रख रहे हैं कि आपको याद हो कि ये जिन भंगियों से हमारा वास्ता पड़ा है, एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, दूसरा ये कोशिश नहीं करते। ये जब इमरान खान की हुकूमत में इस चीज़ का फ़ैसला किया गया था तो पूरे टब्बर ने बाजमात इसका ना सिर्फ मजाक और तहकीर की थी इस सारी बात की, बल्कि ऐसे बात करते थे कि जैसे किसी जंगल से उठ के आए हों। इन्हें आयोटा ऑफ शर्म तो है ही नहीं, लेकिन इन्हें आयोटा ऑफ नॉलेज भी नहीं था कि दुनिया के अंदर ये इंडस्ट्री कितनी बड़ी है। और भंग जिसे आप नशे के लिए समझते हैं, ये असल में एक ड्रग के तौर पर आप पूरी दुनिया के अंदर यूज़ हो रही, मतलब कि एक दवाई, एक मेडिसिन के तौर पर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इस्तेमाल हो रही है। और उसके अलावा बहुत सारी दवाइयाँ जो आप मुख्तलिफ अमराज के लिए खाते हैं, उनमें भी ये एक उनके सॉल्ट के तौर पर, एक सब्सटेंस के तौर पर उनमें इस्तेमाल होती है, जो उन दवाइयों की अफादियत जो मुख्तलिफ अमराज में आप खाते हैं और आपको शफा देती हैं, उसमें भी ये शामिल होती है। अगर पूरी दुनिया के अंदर इसके अदाद व शुमार देखें तो सिर्फ अमेरिका के अंदर एक साल के अंदर, ये जो पिछला साल गुजरा है, $33 बिलियन, जी हाँ, $33 बिलियन का जो बिज़नेस हुआ है। कैनबिस जो है वो बिकी है, भंग जो है वो बिकी है, और जाहिर है उसकी काश्त हुई है तो बिकी है कहीं पर। वर्ल्ड वाइड देखें तो तकरीबन $450 अरब की ये, जी हाँ, $450 बिलियन की ये जो है ये इंडस्ट्री होने जा रही है अगले 1-2 साल के अंदर। इस वक्त जाहिर है नंबर थोड़ा कम होगा उससे, लेकिन अगले 2-3 साल का जो तखमीना है वो यही है कि ये $450 बिलियन तक ये पहुंचने वाली। सिर्फ अमेरिका में इस साल इसकी जो सेल है वो $40 बिलियन से ऊपर पहुंचने की तवक्को है। लेकिन आपको पहले सुनाते हैं कि ये ऐसा, मैं ये कहूँगा, जाहिल ख़ानदान है। जब इमरान खान की हुकूमत में फ़ैसला क्यों किया गया? ज़ाहिर है पाकिस्तान एक एग्रेरियन कंट्री है, हमारी एग्रीकल्चर हमारी स्ट्रेंथ रही है कभी, अब उसको वीकनेस बना दिया गया क्योंकि काश्तकार की तबाही कर दी गई। उसको ना ही मॉडर्न काश्तकारी के किसी असूल के लिए को कर्ज़े असल तरीके से दिए गए, ना एजुकेशन दी गई, ना उसको पूरा उसका जो है वो दाम दिया जाता है उसकी फसल का। गन्ने की फसल वो फेंकता है तो महीनों उसको इंतज़ार करने पड़ते हैं। और मकई की फसल हो, कपास की फसल, कपास वैसे ही ख़त्म कर दी पंजाब में से, उसको वहाँ पर शुगर मिल्स लगा दी, और उसमें से माफिया जो है वो आपको पता ही है कैसे कैसे प्रॉफिट उसको एक्सपोर्ट करता है, इंपोर्ट करता है, सब्सिडीज़ लेता है, क्या कुछ होता है वो आपको पता है। इस साल सिंध, जहाँ मोस्टली कपास होती है पाकिस्तान की, वहाँ कपास इस साल के अदाद शुमार है कि 50% कम हुई है। तो इन हालात के अंदर जब किसान को बिल्कुल लिटा दिया आपने, उसको ना फसल का पूरा दाम दिया जाता, तो एक ऐसी फसल जिसको काश्त करने से किसान जो है वो पूरी दुनिया के अंदर जो उसकी कीमतें बढ़ रही हैं उसका फ़ायदा उठा सकता है। जब इमरान खान की हुकूमत ने ये फैसला किया था तो ये सुनिए मरियम नवाज क्या कहती थी कि गज़ब खुदा का एक ऐसे शख्स को, नशा करने वाले को, मंशियात ज़दा शख्स को कौम के सरों पे मुसल्लत कर दिया, जिसका टोटल इकोनॉमिक विजन क्या था? अंडे, कट्टे, मुर्गियां और भंग की काश्त। वो अंडे नजर आए कहीं? वो कट्टे नजर आए कहीं? वो मुर्गियां नजर आई कहीं? एक ही चीज नजर आती है जमानत पाक से लेके बनी गाला तक,
वो है भंग के असरात। सुन लिया आपने। इसके साथ साथ हमने आपको स्क्रीन पर कुछ ट्वीट भी दिखाए हैं। ये ऐसा भंगी ख़ानदान, माज़रत के साथ मैं कहूँगा, ऐसा भंगी ख़ानदान और जमात मिली है कि एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, दूसरा ये कोशिश नहीं करते, और ये 100 छितर और 100 प्याज खाने के बाद इनको बात समझ आती है। और आज खुद कहना बस मतलब कि भंग की पाकिस्तान में कल्टीवेशन का जो है वो बिल टेबल कर रहे हैं, और उस ज़माने में इनकी बातें सुने तो पता नहीं क्या थी। बहरहाल अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। ये तो इनका मामला रहेगा, हर बात के अंदर रहेगा, हर उस बात में जिसमें को अकल की बात शामिल है। आज वो याद कीजिए, कट्टे, अंडे, मुर्गी, और अब खुद वही प्रोग्राम जो है वो लॉन्च करने के कहीं पर इरादे रखते हैं और कहीं पर लॉन्च कर चुके हैं, लेकिन अकल लेट आती है। बहरहाल अगली खबर की तरफ चलते हैं जी। अगली खबर ये है कि डेरा इस्माइल खान कराची से अगवा होने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल और उनके साथ एक असिस्टेंट कमिश्नर, उनके भाई, और एक और शायद नादरा में उनकी नई वीडियोज़ सरफेस हुई हैं जिसमें वो ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सोशल मीडिया पे उनके बारे में बातचीत ज़्यादा ना की जाए। वो ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं अपने घर वालों से भी कि किसी से रब्ता ना करें, सिर्फ हकाम बाला से रब्ता करें ताकि वो तालिबान की तमाम डिमांड्स मान लें और हम रिहा हो सकें। वो ये भी बता रहे हैं कि हम हुकूमत की जो अमलदारी है उससे बहुत दूर आ चुके हैं। पता नहीं वो दूर जा चुके हैं या उनसे ये कहलवाया जा रहा है, लेकिन ये अफसोसनाक है कि किसी शख्स को अगवा करके उससे मर्ज़ी का बयान लिया जाए। इसे अगवा बराए बयान कहा जाएगा, और ये बहुत ही तकलीफ़ की बात है। और सोचिए, जब दहशतगर्द किसी को अगवा करते हैं और अगवा करने के बाद उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उससे बयान लेते हैं, तो बयान देने वाले को कितनी तकलीफ़ होती होगी, उसके अजीज़ो अकारब को कितनी तकलीफ़ होगी, उसके दोस्त यार उनको कितनी तकलीफ़ होगी, कितना डिसऑनर फील करते होंगे वो। ये ज़बरदस्ती का बयान जो है, इसकी क्या अहमियत होती है ये भी हम सबको पता ही है। ये पूरी दुनिया में जब लोगों को होस्टेज बनाया जाता है, किडनैप किया जाता है, अगवा किया जाता है, उसके बाद अपनी मर्ज़ी के बयान या मर्ज़ी की नेगोशिएशन की जाती है, इसको पूरी दुनिया में बहुत ही ज़िल्लत अमेज़ नज़रों से देखा जाता है। तालिबान भी ये बहुत घटिया हरकत कर रहे हैं, उनको ये नहीं करना चाहिए। एक शख्स जिसके वालिद की वफ़ात हुई, वो मस्जिद में बैठा अपने भाइयों के साथ, अपने भांजे के साथ लोगों से अफसोस ले रहा है। हकीकी तौर पर ये बहुत ही गलीज़ हरकत की है तालिबान ने, उनको शर्म आनी चाहिए और फौरी तौर पर इन्हें रिहा करना चाहिए। लेकिन साथ साथ मैं यहाँ ये भी याद दिला दूँ कि जो और लोग पाकिस्तान के अंदर लोगों को अगवा करते हैं और उनसे मर्ज़ी के बयान लेते हैं, उनके लिए आज ये सोचने की बात है कि ये कितनी गलीज़ बात है कि किसी को अगवा करके उससे ज़बरदस्ती बयान लेना या अपनी मर्ज़ी की स्टेटमेंट दिलवाना, ये दहशतगर्दी होती है। तो और जो भी ये करता है उसको दहशतगर्दी ही कहा जा सकता है और कुछ नहीं कहा जा सकता। अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर ये है कि पाकिस्तान के सेक्रेटरी ख़ारजा, जी हाँ, जो इस वक्त आपके सेक्रेटरी ख़ारजा हैं मौजूदा, उन्होंने एक बड़ा ही ज़बरदस्त बयान दिया, लेकिन उसका रिस्पॉन्स कहीं ज़बरदस्त ना आ जाए। उन्होंने ज़बरदस्त बयान ये दिया है कि मकबूजा कश्मीर में सियासी कैदियों को रहा किया जाए। अब उनके बयान की मैं मुकम्मल एंडोर्समेंट करता हूँ, लेकिन बयान अधूरा है। मुझे फ़िक्र ये है कि कहीं आगे से कोई और बयान ना आ जाए, मतलब कि हिंदुस्तान आगे से नया बयान ना दे दे, वो कहे कि आगे से ये ना कह दे कि पहले आप अपनी तरफ जो सियासी कैदी हैं उनको रिहा कर दें। क्योंकि अभी अभी तो आज़ाद कश्मीर से हमने अहमद फरहाद को उठाया हुआ था, जो अचानक कोहाला पुल पे बाद में मिला और उस पर FIR दे दी। उसके बाद 15 दिन उसको उठाए रखा, और अब वो अपनी मैसेजेस में ओपनली कह रहा है कि मुझे पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने उठाया हुआ था और 15 दिन मुझे वहाँ पर नाजायज़ हिरासत में रखा गया। ये अहमद फरहाद कह रहा है कि जो आज़ाद कश्मीर से है, और उसका ये बयान है। और वो सिर्फ उसका कसूर ये था कि उसने एक नज़म लिखी थी कि इसे उठा लो, और उसके बाद उसे उठा लिया गया बेचारे को। और अब हमारे सेक्रेटरी ख़ारजा हिंदुस्तान को कहते हैं कि मकबूजा कश्मीर में कैद तमाम सियासी कैदियों को रहा किया जाए। अल्लाह खैर करे कहीं वापस वो ना कह दें कि पहले तुसी कर लो फिर हम कर लेंगे। बहरहाल अब हम बोलते हुए अपने गिरबान में भी आजकल नहीं देखते, अपने इर्द गिर्द भी नहीं देखते। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने रखेंगे कि इमरान खान की मीडिया टॉक हुई है डयाला जेल के अंदर। उसमें क्विकली जो बातें उन्होंने की वो आपके सामने रखूँगा, और ख़बरें हैं फिर वो भी आपसे शेयर करनी है। एक तो उन्होंने कहा है कि जो मुश्किल वक्त में पार्टी को छोड़ गए हैं उनको उनकी कोई जगह नहीं है,
ان کو کوئی واپس نہیں لے گا. پارٹی کے کارکنان بالکل پریشان نہ ہوں. پارٹی میں ظاہر ہے غم و غصہ ہے کہ جو لوگ پارٹی چھوڑ گئے وہ مشکل اچھے وقت میں بھی انہوں نے موجیں کی, مشکل وقت میں بھی وہ چھوڑ کے چلے گئے. اب دوبارہ پارٹی کا اچھا وقت کبھی آئے گا تو وہ پھر اس میں شامل ہو جائیں گے, موجیں کریں گے. یہ کنسرن ہے, یہ ریزرویشن ہے پارٹی کے ورکرز کی, یہ سوالات ہیں. اس کا آج انہوں نے جواب دیا کہ جو اچھے وقت میں چھوڑ گئے ان کو واپس نہیں لیا جائے گا. جو برے وقت میں چھوڑ گئے, اچھے میں نے کہا, جو برے وقت میں اپنا اچھا وقت لانے کے لیے چھوڑ گئے ان کو واپس نہیں لیا جائے گا. اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ جیل میں سختیاں بڑھا دی گئی ہیں بہت زیادہ, اور ان کو تنگ کیا جا رہا ہے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ قوم متحد رہے, یہ انہوں نے ریکویسٹ کی ہے. بلوچستان پہ انہوں نے کنسرن شو کیا ہے کہ بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بہت تکلیف دہ ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف واحد قومی پارٹی ہے جو لوگوں کو اکٹھا کر سکتی ہے. اس ٹائم بلوچ عوام جو ہے وہ حکومت کے خلاف ہو رہی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف واحد پارٹی ہے جو لوگوں کو اکٹھا کر سکتی ہے. اور معیشت کا انہوں نے کہا کہ پہلے سنا تھا 50 سال میں کم ترین انویسٹمنٹ آئی ہے, اب سننے میں مل رہا ہے کہ پاکستان کی ہسٹری میں یہ سب سے کم ترین انویسٹمنٹ جو ہے وہ اب اس سال میں آئی ہے. مطلب کہ معیشت جو ہے اس کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ کارکن غصے میں ہے, ان کو پتہ ہے جو 22 اگست کا جلسہ کینسل ہوا تھا اس پر کارکنان بہت غصے میں ہیں. انہوں نے پیغام دیا ہے کارکنان کو کہ آپ نے ہر صورت 8 ستمبر کا جو جلسہ ہے اس میں پہنچنا ہے, اس کو کسی صورت کینسل نہیں کیا جائے گا, یہ ہر صورت ہوگا اور کارکنان ہر صورت وہاں پر پہنچیں. پھر انہوں نے کہا کہ جو خفیہ ادارے ہیں ہمارے وہ تو پیچھے لگے ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اور اس کو مینج کرنے کے, اور دہشت گرد جو ہیں وہ آئے دن جو ہیں وہ کارروائیاں کر رہے ہیں اور دہشت گردی کر رہے ہیں, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور پھر بلوچوں کے بارے میں انہوں نے بڑی تفصیل سے آج بات کی کہ ایک فیڈرل پارٹی ہے, ہم بلوچوں کو ساتھ لے کر انشاءاللہ چلیں گے, ان کے جو زخم ہیں ان پر مرہم رکھیں گے اور کوشش کریں گے کہ پاکستان سارے کا سارا اکٹھا چلے. بہرحال آج جب عمران خان میڈیا سے بات کر رہے تھے تو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل جو تھے وہ بار بار صحافیوں کو انٹرپٹ کرتے رہے, سوال پوچھنے سے صحافیوں کو منع کرتے رہے. اس کے بعد عمران خان نے انہیں یاد بھی دلایا کہ آپ کیوں منع کر رہے ہیں صحافیوں کو, یہ اوپن کورٹ ہے, اس میں صحافی سوال تو پوچھے گا. اگر آپ صحافی کو سوال نہیں پوچھنے دیں گے تو پھر یہ اوپن کورٹ تو نہ ہوئی. جس پر ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل بہرحال باز نہیں آئے, انہوں نے بار بار انٹرپٹ کیا, جس پر عمران خان نے انہیں ڈانٹ بھی پلائی کہ آپ اوپن کورٹ کے اندر کس طریقے سے صحافیوں کو بات چیت کرنے سے منع کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال انہوں نے خاصا پورے کا پورا ٹائم جو تھا وہ وہاں پر عمران خان کو اور صحافیوں کو بات چیت کرنے سے جتنا روک سکتے تھے, جتنا وہ بیچ میں انٹرپٹ کر سکتے تھے, وہ انہوں نے کیا. اچھا جی, اگلی خبر آپ کے سامنے رکھیں گے, وہ ہے کہ بہت ہی شرمناک خبر ہے لیکن اب ہے تو آپ کے سامنے شیئر کرنی ہے. پاکستان کی ہاکی ٹیم, پاکستان کی ہاکی جو پاکستان کی گلوری رہا ہے, پاکستان کے لیے ایک بہت ہی زیادہ آپ یہ کہیں کہ جس نے وہ سپورٹس جس نے شاید کرکٹ کے بعد یا کرکٹ سے زیادہ یا برابر جو پاکستان کے لیے گلوری سمیٹی ہے, عزت احترام, پاکستان کا نام روشن کیا, جھنڈا اوپر کیا, پاکستان کو فخر کرنے کا موقع دیا, وہ ہاکی ہے. اور ہاکی پاکستان کا قومی کھیل بھی ہے. اب بے شرمی کی انتہا یہ ہو گئی ہے کہ پاکستان نے چین میں ایک چیمپئنز ٹرافی کھیلنے یا ایک ٹورنامنٹ کھیلنے جانا تھا, اور اس کے لیے جو پاکستان ہاکی فیڈریشن تھی ان کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ ٹیم کو چین بھیج سکے. اس لیے یہ غور سے سننی ہے آپ نے خبر, اس لیے چائنا کی ایک ایئر لائن سے ادھار پر ٹکٹیں لی گئیں. آپ درست سن رہے ہیں, پاکستان کا قومی کھیل, پاکستان کی قومی ٹیم, چین ایک ٹورنامنٹ کھیلنے جا رہی ہے, اور اس ٹورنامنٹ میں جانے کے لیے پاکستان ہاکی فیڈریشن کے پاس پیسے نہیں تھے ادا کرنے کو کہ ٹیم کو وہاں بھیجا جا سکے چائنا. اس لیے چائنا کی ایک ایئر لائن سے ادھار پر ٹکٹیں لی گئیں کہ آپ کو بعد میں پیسے دے دیں گے, پلیز ہماری ٹیم وہاں لے جائیں. اب چائنا میں یہ ٹیم جا کر کھیلے گی. اب آپ خود سوچئے کہ یہ خبر جب ہم آپ کو دیں گے, اس کا کلپ کسی نہ کسی ہاکی کے پلیئر کے پاس پہنچے گا, کیا کھیلے گا اس کے بعد, وہ کیا اس کی موٹیویشن ہوگی, کیا اس کی انٹیگریٹی کے اوپر کتنا افیکٹ ہوگا, اس کی سیلف اسٹیم پر کتنا افیکٹ ہوگا. لیکن ہم بے شرمی کے گڑھوں میں گھڑتے جا رہے ہیں اور ہمیں سوچ نہیں. اس سے پہلے ہم نے کل ہی آپ کو خبر دی تھی کہ اسی قومی ٹیم کی ہاکی
کے جو پلیئرز ہیں ان کا کتنا زیادہ وہ اپنے آپ کو سیکیور فیل کرتے ہیں. ایک بندہ قومی ٹیم میں پہنچتا ہے تو اس کے ٹیلنٹ کو آپ دیکھ لیجئے, اس میں ٹیلنٹ ہوگا تو وہ پاکستان کی نیشنل ٹیم میں پہنچتا ہے. تو کتنا انہیں کانفیڈنس ہوگا اپنے فیوچر پر, اپنے کریئر پر, پاکستان کی ہاکی پر, کہ 3 لوگ جب نیدرلینڈ, ہالینڈ مطلب اور پولینڈ گئے تو وہاں پر 3 قومی ٹیم کے کھلاڑیوں نے وہاں پولیٹیکل اسائلم لے لیا, سیاسی پناہ لے لی. انہوں نے کہا پاکستان ہم نے واپس نہیں جانا, ہماری زندگی کو خطرہ ہے. ان پر پھر تاحیات ہاکی کھیلنے پر ہاکی فیڈریشن نے پابندی لگا دی, اور یہ بھی ایک بہت ہی بے وقوفانہ فیصلہ تھا جب وہ ہاکی چھوڑ کر ہی چلے گئے. تو اب ان پر ہاکی کھیلنے کی اب پابندی لگائیں نہ لگائیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے. لیکن بہر مختصر بات یہ ہے کہ یہ شرمندگی کی بات ہے کہ پاکستان کی یا تو اس کو قومی کھیل سے بدل دینا, کوئی اور قومی کھیل کا درجہ کسی اور کو دے دیں. ایک اور اس کا آسان طریقہ بھی ہے, بجائے اس کے کہ یہ نجم سیٹھیوں, محسن نقویوں اور دوسرے لوگوں کی موجیں لگوائیں, جو آپ نے لگوائی ہوئی ہیں اربوں کروڑوں روپے کی کرکٹ بورڈ میں, اور یہ اپنے اللہ تللوں کو کرکٹ بورڈ کے اندر اتنا پیسہ دیتے ہیں, تو آپ ایک قانون سازی کر دیں کہ کرکٹ بورڈ کا صرف 10 یا 20% کمائی, یہ میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں, صرف 10 سے 20% اس کی کمائی جو آپ اللہ تللوں میں خرچ کرتے ہیں وہ راؤٹ کر دیں. جو بھی وہ کمائیں گے وہ ہاکی فیڈریشن کو راؤٹ کر دیں. آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی ہاکی جو ہے وہ دنیا میں نمبر 1, اگر میں نہیں بھی کہتا تو ٹاپ 5 ٹیموں میں آئے گی, اور پاکستان کے لیے گلوری سمیٹے گی. پاکستان میں اتنا ٹیلنٹ ہے ہاکی کا, ہم ویسے تو نمبر 1 ہر چیز میں کہتے ہیں, یقین کیجئے بہت بڑا جھوٹ بولتے ہیں ہم کہ ہم, لیکن یہ شاید جھوٹ نہیں ہے کیونکہ میں اس خود خطے سے ہوں. گوجرا پاکستان کی ہاکی کو ہمیشہ 70% کے قریب کھلاڑی جو ہے وہ پرووائڈ کرتا رہا. سب کو پتہ ہے گوجرا ٹوبا ٹیک سنگھ کی تحصیل ہے, فیصل آباد اور ٹوبا ٹیک سنگھ کے درمیان میں ایک چھوٹا سا شہر ہے. ابھی گوگل کر کے دیکھیں, جن کو نہیں پتا وہ بتائیں, وہ ذرا دیکھیے گوجرا کی تاریخ, ہسٹری, کہ گوجرا نے ہمیشہ 70 سے 80% کھلاڑی آپ کی ٹیم میں جو ہے وہ اس ریجن سے آئے. ہمیشہ بہت ٹیلنٹ ہے, مطلب میرے تو گاؤں کھیت کھلیان میں جو لوگ کھیلنے والے ہاکی ہیں وہ قومی ٹیم میں جا کر پہنچ کے ہاکی کھیلتے ہیں. ہر اس پرائمری اسکول, ہائی اسکول میں کھیلنے والا بچہ جو ہے ان میں سے ہر سال کئی بچے جو ہیں وہ انٹرنیشنل لیول کے پلیئرز جو ہیں پروڈیوس ہوتے ہیں. تو وہ خطہ بہت ہی رچ ہے واقعی. اگر کہیں پر کوئی نمبر 1 ایریا ہے ہاکی میں دنیا میں تو وہ گوجرا اس میں سے ایک آپ شامل کر سکتے ہیں بڑی آسانی سے. تو اگر آپ 10% صرف جو کرکٹ بورڈ کا منافع, میں ریونیو بھی نہیں کہہ رہا, جو منافع ہوتا ہے وہ 10% ہاکی کو ڈائیورٹ کر دیں, کہیں سے آپ نے پیسے نہیں لانے, یہ ان کی اللہ تللیاں بند کر دیں, تو آپ دیکھیں گے. یا ایک اور کام کر لیں, جس بھی اسپانسر کمپنی نے کرکٹ کو جو پیسہ دینا ہے اس کا 10% اس کو ہاکی کو دینا ضرور کر دیں. چلے اور آپ نے نہیں کرنا, اسپانسرشپ میں یہ شرط رکھ دیں کہ جس بھی کمپنی نے جتنا بھی پیسہ دینا اس کا 10% ہاکی کو دینا ہے. آپ دیکھیں گے کہ ہاکی آپ کی ٹاپ 5 ٹیموں میں چلی جائے گی. لیکن ہماری حکومت آئے گی تو انشاءاللہ ضرور یہ گزارش کروں گا, دیکھتے ہیں اس کا کیا بنتا ہے. بہرحال اس پر سیریسلی سوچنا چاہیے, لیکن سوچا جا نہیں رہا, اور اس کے اوپر اور کیا کہا جا سکتا. بہرحال اور بھی کافی ساری خبریں تھیں, لیکن یہاں سے میں اجازت لوں گا, اگلے ویلاگ میں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.